ہمارے آخری نبی وہ نبی ہے جن کا ذکر یہودیوں کو کتابوں میں ملتا ہے، جن کا ذکر عیسائیوں کی کتابوں میں ملتا ہے، جن کا ذکر سناتن دھرم کی کتابوں میں ملتا ہے۔ دنیا کی کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس کا ذکر خیر ہمارے نبی کا نہ ہو۔ اِذَنْ يَجَنَاءُ بَشْرُدَيْنَ رَاشَمْ سَسْتَوِشَّدِ षष्टिं सहस्राः नवतिं चकौरमारुषमेषु दद्महे उष्टाय सप्रवाहनो वधूः मन्तुद्विर्दश वर्षमारतस्य निजदिवैषमानः उपस्पृशाः एष ईशाय मामय शतं निष्कान्तसस्रजाः त्रिनिशतान्नर्वतां सहस्रादशा गोनाम। ये मंत्र हमारे नबी की गवाही देते हैं और कहते हैं कि एक नबी आएंगे, पूरी दुनिया के अंदर इल्म का परचम लहराएंगे, दुनिया के अंदर अंधेरा खत्म करेंगे, अज्ञान हेतु कृत्मो मदांधिकारम नाशम विदायम ही तदोदयते विवेका। नबी आएंगे जो रहमतुल लिल आलमीन होंगे, जो अपने दर्द को दर्द नहीं समझेंगे बल्कि उम्मत की दर्द को अपना दर्द समझेंगे। उस नबी के पास सारे लोग जाएंगे, नबी राजी हो जाएंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन से इजाजत मांगने लगेंगे। रब्बुल आलमीन की तरफ से इजाजत मिल जाएगी। अल्लाह के नबी सजदे में गिर जाएंगे और सजदे में हम्द व सना में मसरूफ हो जाएंगे, अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे। रब्बुल आलमीन फरमाएगा, या मोहम्मद इरफ़ा रासक, ऐ मोहम्मद आप अपना सर उठाइए, कहिए सुना जाएगा, मांगिए दिया जाएगा। वशफ़ा तुशफ़ा, शिफात कीजिए शिफात कबूल की जाएगी। हमारे नबी सर उठाएंगे सजदे से, नबी के ज़बान पे होगा या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती। ए मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ़ कर दे, ए मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ़ कर दे, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ़ कर दे। रब्बुल आलमीन फरमाएगा, जाओ ऐ मोहम्मद जाओ, जिसके दिल में जौ के दाने के बराबर भी ईमान है उसे निकाल कर लाइए। अल्लाह के नबी जाएंगे और जिस आदमी के दिल में जौ के बराबर भी ईमान होगा उस आदमी को अल्लाह के नबी निकाल लेंगे। निकालने के बाद अल्लाह के नबी दोबारा सजदे में गिर जाएंगे, अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ करेंगे। रब्बुल आलमीन फरमाएगा, ऐ मोहम्मद आप अपना सर उठाइए, कहिए सुना जाएगा, मांगिए दिया जाएगा, सिफात कीजिए शिफात कबूल की जाएगी। हमारे आखिरी नबी जिनका जिक्र सारी किताबों में आता है, आखिरी नबी सर उठाएंगे, ज़बान पे होगा या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती। ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को बख्श दे, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ कर दे। रब्बुल आलमीन फरमाएगा, ऐ मोहम्मद जाओ, जिसके दिल में राई के बराबर भी ईमान हो उस बंदे को निकाल कर ले आओ। हमारे आखिरी नबी जनाब पाक मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएंगे और जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा उस आदमी को निकाल कर लाएंगे और लाने के बाद अल्लाह के हुजूर तीसरी बार सजदे में गिर जाएंगे। बड़ी देर तक अल्लाह की हम्द व सना बयान करेंगे, अल्लाह की तारीफ करेंगे, रब्बुल आलमीन की तारीफ करेंगे। रब्बुल आलमीन आवाज देगा, या मोहम्मद इरफ़ा रासक, ऐ मोहम्मद आप अपना सर उठाइए, कहिए सुना जाएगा, मांगिए दिया जाएगा, शिफात कीजिए शिफात कबूल की जाएगी। फिर हमारे नबी सर उठाएंगे, जबान पे होगा या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती। ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ कर दे, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ कर दे, ऐ मेरे परवरदिगार मेरी उम्मत को माफ कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तीसरी बार कहेगा कि ऐ मोहम्मद जाइए, जिसके दिल में अदना से अदना राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा उसे आप निकाल कर लाइए। हमारे नबी तीसरी बार निकाल कर लाएंगे
اور نکال کر لانے کے بعد چوتھی بار اللہ رب العالمین کے آگے سجدے میں گر جائیں گے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے، اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہوں گے۔ اللہ رب العالمین کہے گا اے محمد مانگیے آپ کو دیا جائے گا، سفارش کیجئے سفارش قبول کی جائے گی۔ رب العالمین کے سامنے جب اجازت رب العالمین کی طرف سے اجازت ملے گی، ہمارے نبی سر اٹھائیں گے، زبان پہ ہوگا یا ربی امتی یا ربی امتی، اے میرے رب میری امت کو بخش دے، اے میرے رب میری امت کو معاف کر دے۔ رب العالمین کے سامنے اللہ کے نبی یہ اجازت مانگیں گے کہ اے میرے پروردگار آج مجھے اجازت دے، آج مجھے اجازت دے کہ میں ان لوگوں کو نکال کر لاؤں جنہوں نے زندگی میں اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیا ہے۔ یہ جب رب العالمین سنے گا تو فرمائے گا اے محمد یہ آپ کا کام نہیں ہے، یہ تو میری عزت اور کبریائی کی قسم کہ میں ان لوگوں کو ضرور نکال لوں گا جنہوں نے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا ہے۔ میرے بھائیوں اس دن سے ڈریے جس دن نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ اللہ رب العالمین فرمائے گا انا الملک این الجبارون این المتکبرون، سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے، رب العالمین کہے گا انا الملک این الجبارون این المتکبرون، آج میں بادشاہ ہوں۔ آج دنیا کے بادشاہ کہاں ہیں؟ دنیا میں اقتدار حاصل کرنے والے کہاں ہیں؟ دنیا کے بادشاہ کہاں ہیں؟ دنیا کے متکبر کہاں ہیں؟ دنیا کا قارون کہاں ہے؟ دنیا کا فرعون کہاں ہے؟ اللہ رب العالمین کہے گا انا الملک این الجبارون این المتکبرون،